बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तअकुलू अम्वालकुम बैनकुम बिलबातिल सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अस्हाबि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम सल्ली अलैहि। मग़फ़िरत और बख्शिश वाला अशरा जारी और सारी है। आज आपके सामने उस संगीनी का ज़िक्र करना कि अल्लाह तबारक व तआला रहीम भी हैं, करीम भी हैं, गफ़ूर भी हैं, मगर अल्लाह तबारक व तआला जिन लोगों की तौबा को कबूल नहीं करते उसमें से एक वो शख्स है कि जो लोगों से कर्ज़ लेता है और फिर कर्ज़ वापस नहीं करता है। और आजकल बिलखुसूस हमारे माशरे के अंदर ये एक फ़ैशन बन चुका है। एक तो ये है कि अपना कारोबार चलाना है तो कर्ज से चलाना है। उसके बाद कहीं लोगों की ये आदत बन चुकी है कि बिला वजह लोगों से कर्ज़ लेना और फिर अपना निज़ाम ज़िंदगी उसी कर्ज़ के ऊपर चलाना, और वापस करने की तो नीयत ही नहीं होती। और अगर कोई शख्स अपना कर्ज़ा वापस मांग ले तो क्या कहते हैं कि उसे लेने के देने पड़ जाते हैं। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाते हैं, लोगों एक दूसरे का माल ना हक आपस में ना खाओ। अब यहाँ पे माल हम खा जाते हैं, कर्ज ले लेते हैं और शरई उज़र भी नहीं होता और फिर वापस करने का नाम नहीं लेते, तो ऐसे शख्स की तौबा अल्लाह तबारक व तआला कबूल नहीं फरमाते। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो मालदार था और जिसने कर्ज वापस ना किया तो उसने जुल्म किया। यानी क्या कि वो जालिम है, और अल्लाह तबारक व तआला जुल्म करने वालों को पसंद नहीं करता है। तो इसलिए जब तक आप माल वापस नहीं करेंगे तो तब तक आपकी तौबा कबूल नहीं होगी। अब ये भी देखने में आता है कि कर्ज उसने लिया हुआ है मगर उसका रहन सहन बड़ा टिप टाप किस्म का है, टच मोबाइल रखा है, गाड़ी रखी हुई है, अच्छा कपड़े पहनता है, मगर कर्ज वापस करने की तरफ मुतवज्जे नहीं होता और ये ख्याल करता है, गुमान करता है हज कर लूँगा या उम्रा कर लूँगा या रमज़ानुल मुबारक के अंदर इबादत कर लूँगा, लैलतुल कदर की रात को पा लूँगा तो अल्लाह तबारक व तआला मेरे गुनाहों को माफ़ फरमा देंगे। तो जान ले कि सबसे पहले जो कर्ज़ है लोगों का, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत में 3 दीवान खोले जाएंगे, 3 दफातर खोले जाएंगे। एक दीवान वो होगा जो अल्लाह तबारक व तआला का होगा, और वो ये होगा कि बंदे ने अल्लाह तबारक व तआला के साथ शरीक ठहराया होगा, अल्लाह तबारक व तआला उसको माफ़ नहीं करेंगे। दूसरा दीवान जो उसका और बंदों के दरमियान हकूकुल इबाद जिसे हम कहते हैं, उस दीवान को भी अल्लाह तबारक व तआला माफ़ नहीं फरमाएंगे। और तीसरा दीवान खोला जाएगा जिसका ताल्लुक़ बंदा का और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ होगा, इबादात का। वो अल्लाह और उस बंदे के दरमियान अल्लाह तबारक व तआला चाहे तो माफ़ फरमा दे। तो ये कर्ज़ ऐसी चीज़ है जो माफ़ नहीं होती, ये आपको मैदान महशर में अदा करनी पड़ेगी। ये इसकी संगीनी कारण देखिए। और फिर देखिए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक नमाज जनाजा इसलिए ना पढ़ाया कि उस मैयत ने लोगों का कर्ज देना था। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज जनाजा की इमामत ना फरमाई, तो इस संगीनी का ये आलम देख लें। इसीलिए हम रस्मन तौर पर तो ये कहते हैं कि जब नमाज जनाजा होता है कि वो ऐलान कर दिया जाता है कि अगर मैयत ने किसी का कोई माल देना था तो ये साहबजादे हैं, वरसा हैं, इनके साथ वो राब्ता कर ले, इनके साथ ताल्लुक़ कर लें। तो अलगर्ज़ उस मौके पर ना किसी ने सवाल करना होता है और बाद में मुतालबा भी किया जाए तो बच्चे कह देते हैं कि हमारे वालिद ने तो हमें ऐसी कोई वसीयत नहीं की थी। तो बेहतरीन तरीका है जिससे कर्ज़ लेना है या जिसका कर्ज़ देना है उसे लिख लिया जाए, और सबसे बेहतरीन तरीका तो यही है कि मरने से पहले पहले अपने कर्ज़ को अदा करे,
چاہے اس قرض کا تعلق اللہ کے ساتھ ہے، عبادات کے ساتھ ہے، چاہے لوگوں کے ساتھ ہے مال کی صورت میں، تو اس کو ادا کر کے ہی اس دنیا سے۔ اب دوسرا، ہاں واقعی اگر کسی کو قرض دیا ہے اور وہ مفلس ہے اور وہ مہلت طلب کرتا ہے، اللہ اکبر، حضرت قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک صحابی رسول کو قرض دیا تھا، اب وہ ان سے چھپتے پھر رہے تھے۔ حضرت قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں پکڑ لیا، کہا میرا قرض دو۔ وہ کہنے لگے کہ مفلس ہوں، اللہ اکبر، تو کہا قرض دو۔ پھر انہوں نے عرض کی کہ مفلس ہوں، غریب ہوں، ابھی مال نہیں ہے۔ اللہ اکبر، حضرت قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا، سن، میں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جس نے قرض دار کو مہلت دی، اللہ تبارک و تعالی میدان معاشر کی تکلیفیں اس سے دور فرما لے گا۔ سبحان اللہ۔ اور پھر حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، وہ پرانی امتوں میں ایک شخص گزرا، کوئی نامہ اعمال کے اندر کوئی عمل نہ تھا اس کے، تو فرشتوں نے اس کی روح کے ساتھ ملاقات کی، کہا کہ تو نے دنیا کے اندر کوئی عمل کیا؟ کوئی عمل اس کے نامہ اعمال میں نہ پایا، مگر کاش کچھ سوچ، کوئی نیکی سوچ۔ وہ کہنے لگا، ہاں مجھے ایک نیکی یاد آ رہی ہے، اللہ نے مال تو دیا تھا، دولت دی تھی، مگر میں لوگوں کو قرض دیتا تھا، غریبوں کو، اور پھر غریبوں سے قرض کا مطالبہ نہیں کرتا تھا، انہیں مہلت دے دیتا تھا، اور زیادہ نادار جو تھے ان کے قرض میں معاف کر دیتا تھا۔ تو یہ بیان کرنے کا مقصد یہی ہے کہ ایک تو آج کے دور میں ہم نے فیشن بنا لیا، یعنی اپنا گھر بنانا ہے تو لوگوں سے قرض لے کر بنانا ہے، یہ شرعی عذر نہیں ہے۔ گاڑی لینی ہے قرض لے کر، اور پھر بعض بیماری بن گئی ہے یہ کہ جب تک قرض نہ لے لے تو تب تک اسے سکون نہیں ملتا، اسے آرام نہیں ملتا ہے۔ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، مفلس اور نادار کون ہے، غریب کون ہے؟ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین نے عرض کی، مفلس وہ ہے کہ جس کے پاس درم و دینار نہیں ہے، جس کے پاس مال و دولت نہیں ہے۔ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، مفلس وہ ہے کہ کل میدان محشر میں آئے گا، اور آنے کے بعد اس کے روزے ہوں گے، ساتھ زکوٰۃ ہوں گے، حج کیا ہوگا، صلہ رحمی کی ہوگی، نوافل پڑھے ہوں گے، کثرت کے ساتھ رمضان کی عبادتیں کی ہوگی، مگر اس نے لوگوں کا قرض دینا ہوگا، لوگوں کے ساتھ ظلم کیا ہوگا، لوگوں کا ناحق مال کھایا ہوگا۔ اور مفلس وہ ہے، وہ میدان معاشر کا کہ نیکیاں لے کر آئے گا، مگر اس کی تمام نیکیاں اس کے قرض داروں کو دے دی جائیں گی، یہاں تک کہ ابھی بھی قرض خواہ موجود ہوں گے، جن کے قرض دینے ہوں گے وہ لوگ ابھی بھی موجود ہوں گے۔ اب کیا ہوگا؟ اب اس کے گناہ اٹھا کر، خطائیں اٹھا کر اس کے نامہ اعمال کے اندر ڈال دی جائیں گی۔ مبارک بخشش والا عشرہ ہے، تو اللہ رب العزت ہمیں اس طرف توجہ دلائے، جس کا قرض دینا ہے مال ہونے کے باوجود اس کا قرض ہم ادا کریں، مرنے سے پہلے اس کی طرف سوچیں۔ اور جو غریب ہیں، اگر کسی کا قرض آپ نے کسی سے لینا ہے تو غریب کو مہلت دے قرض کے سلسلے کے اندر، اور جنہوں نے قرض ادا کرنا ہے، چاہے اپنے بھائی کا قرض ادا کرنا ہے، چاہے اپنے کسی دوست کا قرض ادا کرنا ہے، تو مرنے سے پہلے اپنے قرض کو ادا کریں، کہ قرض ادا نہ کرنے والا اسے ظالم کہا گیا، اور اس کی سنگینی کا عالم کہ حضور علیہ السلام نے صحابی رسول کے جن کے اوپر قرض تھا ان کا نماز جنازہ ادا نہ فرمایا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے ہر حکم حضور علیہ السلام کی سنت مطہرہ پر ہمیں عمل کی توفیق نصیب